बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साबिक सदर और साबिक मिलिट्री डिक्टेटर जनरल परवेज़ मुशर्रफ को इस दुनिया से रुखसत हुए कई माह हो गए और उनका जब ट्रायल चलता रहा, जब उनका यानी कि इक़्तिदार ख़त्म हुआ था, तो उसके बाद से ही उनके ट्रायल की जो बातें जो हैं वो शुरू हो चुकी थी। और फिर एक पूरा एक सीक्वेंस है, एक पूरी हिस्ट्री है कि किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट ने इंटरवीन करके एक खसूसी अदालत का क़याम जो है वो अमल में लाया गया था और उस खसूसी अदालत ने उनका हाई ट्रीज़न केस में ट्रायल किया था। लेकिन उसका फ़ैसला जो है वो मुख्तलिफ़ वजूहात की मुना पर नहीं हो पाया था। उसमें सबसे बड़ी एक रीज़न तो ये थी कि जो परवेज़ मुशर्रफ का दिफ़ा करने वाले उनके वकील थे, उनका ये कहना था, उनकी पूरी टीम का ये कहना था कि आर्टिकल 6 की रूह ये है, आर्टिकल 6 ये कहता है कि जो भी आइन को तोड़ेगा और जो भी उस आइन तोड़ने वाले के अमल में उसकी एआनत करेगा, उसकी मदद करेगा, अबेटमेंट करेगा और उसके साथ ताउन करेगा, तो वो भी इक्वली रिस्पॉन्सिबल होगा। लेकिन हुआ ये है कि यहाँ पर जब इस आइन की आर्टिकल 6 की इस रूह को भुलाकर सिर्फ जनरल परवेज़ मुशर्रफ का ट्रायल जो है वो शुरू किया गया, जबकि सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त भी दी गई थी। ये मुझे अच्छी तरह याद है कि ये दरख्वास्त जो थी कम्युनिस्ट पार्टी की जानिब से दायर की गई थी और जिसमें तमाम जो उस वक्त के यानी 12 अक्टूबर 1999 और फिर 3 नवंबर के जो थे यानी कि यूँ समझ लीजिए कि जो उनके शुरका थे, जो अबैटर्स थे, उनके नाम ओहदों के साथ लिखे हुए थे, जिनमें के जर्नैल भी थे, जिनमें के कोर कमांडर्स भी थे, जिसमें आपके उस वक्त के जो जितने ये आला ओहदेदार थे सिविलियन ओहदों पर वो थे। तो ये तमाम के तमाम ओहदेदारान की एक कोई तकरीबन 300 लोगों की एक फ़हरिस्त जो थी वो दी गई थी सुप्रीम कोर्ट में कि जी इन लोगों को भी आर्टिकल 6 के तहत परवेज़ मुशर्रफ के साथ इनका भी मुकदमा चलाया जाए इन पर गद्दारी का, क्योंकि ये इक्वली रिस्पॉन्सिबल हैं। आर्टिकल 6 जो है वो आइन का वो ये कहता है कि जो भी आइन तोड़ेगा या आइन तोड़ने वाले की मुआवनत करेगा, एआनत करेगा, उसकी मदद करेगा, उसको सपोर्ट करेगा, वो इक्वली रिस्पॉन्सिबल होगा। इक्वल का लफ्ज़ आया हुआ है। तो लेकिन यहाँ पर जो है ना वो सिर्फ जनरल परवेज़ मुशर्रफ के पीछे जो है वो उनका पीछा लिया गया और उनको हदफ बनाया गया। और लेकिन ये कि जो उनको सज़ा दिलवाने वाले थे परवेज़ मुशर्रफ का जो पहला उनमें जो उनकी जो उनका ट्रायल हुआ था ख़ुसूसी अदालत में जब शुरू हुआ, तो उसमें वो अपीयर भी हुए थे और उसमें उन्होंने एक पूरी अपनी एक तकरीर की थी कटहरे में आके, जिसमें उन्होंने कहा था कि जी मुझ पर संगीन गद्दारी का मुकदमा चलाया जा रहा है। पहले मुझे बताइए कि संगीन गद्दारी होती क्या है? संगीन गद्दारी ये होती है कि आपने अपने मुल्क का सौदा करें, अपने मुल्क को बेचें, अपने मुल्क का राज जो है वो दूसरों को दें या जासूसी करें, एस्पॉइनेज करें, तो ये गद्दारी वाले केसेस होते हैं। मैंने तो जो कुछ किया है वो पाकिस्तान के लिए किया, मुल्क के लिए किया, मुल्क बचाने के लिए किया। तो और उन्होंने साथ-साथ उस वक्त ये ऑन द रिकॉर्ड है ख़ुसूसी अदालत में जो उनकी तकरीर थी, उनका ये कहना था कि मुझे संगीन गद्दारी का मुकदमा मुझ पर चलाया जा रहा है, जबकि गद्दार तो वो हैं जो आर्टिकल 62 और 63 के ऊपर पूरा नहीं उतरते और सादिक और अमीन बनकर असम्बलियों में बैठे हुए हैं। उन्होंने बड़ी एक बड़ी जो है ना वो गहरी बात की थी उस वक्त कि आपकी जिसमें आपकी वो जो सिविल क़यादत है उसके ऊपर ये बात आती है कि ये आर्टिकल 62 और 63 के उस तकाज़ों पर कौन पूरा उतरता है। वो कहना उनका ये था कि उन्होंने जो कुछ किया वो पाकिस्तान के लिए किया और उस पर उनका कोई गद्दारी नहीं की, तो उन पर गद्दारी का मुकदमा जो है वो कैसे चल सकता है, नंबर 1। नंबर 2 बात आ गई थी आइन तोड़ने की, तो उस पर उनका ये कहना था कि जब मुल्क बचाना लाजिम हो जाए तो फिर आइन तोड़ना जो है वो उसकी फिर लॉजिक जो है वो दी जा सकती है। खैर ये मुकदमा जी चला, अदालतें कभी जज तब्दील हुए, कभी अदालत जो है वो बेंच टूटा और कभी जो है अदालत दोबारा तश्कील पाई, फिर
ایک فیصلے میں ان کے وقار سیٹھ جو تھے، ان کی وہ خصوصی عدالت کے جج تھے، انہوں نے ایک فیصلہ صادر کر دیا تھا جس میں کہا گیا تھا کہ جنرل پرویز مشرف کو پھانسی دی جائے، اور نہ صرف یہ کہ پھانسی دی جائے بلکہ یہ کہا گیا تھا کہ ان کی لاش کو اگر لا کر یہاں پر ڈی چوک میں لٹکایا جائے، اور اس طرح کی انہوں نے بات کی تھی جس کو کہ بہت زیادہ تنقید کا سامنا کرنا پڑا تھا ان کے اس فیصلے کو، اس لیے کہ سزائیں جو دی جاتی ہیں وہ مروجہ آئین و قانون کے تحت دی جاتی ہیں۔ انہوں نے جو یہ سزا دی یہ کس آئین اور کس قواعد اور کس قانون کے تحت دی، اس کا کوئی ذکر جو تھا وہ کسی قاعدے میں نہیں تھا، یعنی انہوں نے ایک ایسی سزا جو ہے وہ سنائی جو کہ کسی قانون میں یا کسی قاعدے کی کتاب میں لکھی ہوئی نہیں تھی۔ یہ فیصلہ جو ہے وہ چیلنج ہوا سپریم کورٹ میں، لیکن اس فیصلے کے خلاف آپ اندازہ کیجئے کہ جنرل پرویز مشرف کی جو اپیل تھی یہ 2019 میں یہاں پر دائر ہوئی سپریم کورٹ میں، لیکن آج تک اس اپیل کے اوپر نمبر ہی نہیں لگ سکا۔ یہ آج انکشاف ہوا ہے جب ان اپیلوں کو سماعت کے لیے، اس کیس کو سماعت کے لیے سپریم کورٹ میں مقرر کیا گیا، تو آج یہ انکشاف ہوا کہ جی ان کے اوپر اعتراضات تھے اور ان اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر ہی نہیں کیا گیا، ان کے اوپر فیصلہ ہی نہیں کیا گیا کہ ان کو سننا بھی ہے یا نہیں، یعنی اور اس دوران پرویز مشرف چونکہ دبئی میں رہے، بیمار رہے، اس لیے وہ اس موقع پر اپنی اپیلوں کی پیروی کے لیے بھی نہیں آ سکتے تھے، تو ان کے وکیل جو تھے انہوں نے یہاں پر یہ درخواستیں کی تھیں، تو آج یہ ہوا ہے کہ ان اپیلوں پر اب 4 سال کے عرصے کے بعد ان کی اپیلوں پر ان کی وفات کے بعد جو ہے وہ نمبر لگایا گیا ہے، ان کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا ہے، اور 21 نومبر کی تاریخ دی گئی ہے جب ان کی اپیل کی سماعت ہوگی۔ اسی طریقے سے ایک اور فیصلہ تھا جو کہ لاہور ہائی کورٹ کا تھا، جس میں جسٹس مظاہر اکبر علی نقوی جو تھے، جب یہ ہائی کورٹ کے جج تھے لاہور ہائی کورٹ کے، تو انہوں نے اس خصوصی عدالت کے اس فیصلے کو اس فیصلے کو نہیں بلکہ اس عدالت کو ہی غیر قانونی اور غیر آئینی قرار دے دیا تھا، اور کہا تھا کہ جی اس کا وجود نہیں ہے، تو اس فیصلے کے خلاف بھی جو درخواستیں تھیں وہ بھی یہاں پر آئی ہوئی تھیں، وہ بھی ان کے اوپر بھی نمبر اس طریقے سے نہیں لگ سکا تھا، یعنی سماعت کے لیے انہیں مقرر نہیں کیا گیا تھا، تو وہ اپیلیں بھی اب سماعت کے لیے مقرر ہو گئی ہیں، اور چیف جسٹس کی سربراہی میں ایک 4 رکنی بینچ ہے جو اس کیس کی سماعت کرے گا 21 نومبر کو۔ جنرل پرویز مشرف اب یہاں نہیں رہے اس دنیا میں، تو انہوں نے جو کچھ کیا، عموماً ایسا ہوتا ہے کہ جب معاملات ختم ہو جاتے ہیں، یعنی ایک شخص جو ہے وہ دنیا سے رخصت ہو جاتا ہے، تو اس کی کوئی بھی درخواست یا اپیل جو ہے وہ انفرکچوس کہلاتی ہے، یعنی غیر مؤثر ہو جاتی ہے، اور اس کے اوپر جو ہے وہ اس کو یعنی کہ اس کو ڈسپوز آف کر دیا جاتا ہے اس کی درخواست کو۔ لیکن یہاں پر چونکہ یہ کیس امپورٹنٹ ہے، اور ایک اگر ان کے اوپر اگر وہ یہ سمجھتے ہیں، ان کے وکیل یہ سمجھتے ہیں کہ ان کے داغ کو، ان کے اوپر جنرل پرویز مشرف کے اوپر لگے داغ کو دھلنا چاہیے، تو پھر اس اپیل کی سماعت ہونی چاہیے اور میرٹ کے اوپر اس کے اوپر فیصلہ ہونا چاہیے۔ اور اگر جو ان کے مخالفین ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ جی ان کو درست سزا ہوئی تھی، اور وہ جو خصوصی عدالت نے ان کو پھانسی کے بعد لٹکانے کی سزا دی تھی وہ بھی قانون اور آئین کے مطابق درست تھی، تو اس عدالت کو اگر ختم کیا گیا ہے تو اس عدالت کے خاتمے کے خلاف جو درخواستیں آئی ہیں ان کو بھی سنا جانا چاہیے، تو وہ درخواستیں جو ہیں وہ بھی منظور کر لی گئی ہیں سماعت کے لیے۔ تو اب یہ دونوں طرف سے، یعنی پرویز مشرف کی جو ان کے حق میں ایک درخواست ہے وہ، ان کے دفاع میں جو درخواست ہے وہ، اور ان کے جو خلاف درخواست ہے وہ، یہ دونوں درخواستیں جو ہیں اب سنی جائیں گی 21 نومبر کو، اور انٹرسٹنگ کیس ہے، دیکھتے ہیں کہ اس کے اوپر عدالت جو ہے وہ کیا فیصلہ کرتی ہے، کیونکہ جو اس میں درخواست گزار ہیں وہ اس وقت دنیا میں موجود نہیں ہیں، اور اگر اس میں کوئی انصاف ملتا ہے تو پھر یہی کہا جائے گا کہ جی مرنے کے بعد انصاف جو ہے وہ ملا۔